अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अगर आप एक्यूरियस हैं, चाहे आपका सन साइन एक्यूरियस है या मून साइन एक्यूरियस है, तो 4 अप्रैल से 10 अप्रैल 2026 का ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा सच सामने ला सकता है जिसे आप काफ़ी अरसे से नज़रअंदाज कर रहे थे और शायद आपको लगता था कि सब कुछ ठीक चल रहा है, मगर अंदर ही अंदर कुछ ऐसा बदल रहा था जैसे आप महसूस तो कर रहे थे मगर मान नहीं रहे थे। और इस हफ्ते की शुरुआत एक अजीब सी खामोशी से हो सकती है, जैसे दिल में बहुत कुछ है मगर अल्फाज नहीं। जैसे आप लोगों के दरमियान होकर भी अकेले महसूस कर रहे हैं खुद को। और यहाँ वो वक्त है जब आसमान के कुछ सितारे आपकी जिंदगी के ऐसे हिस्से को छू रहे हैं जो आपके फैसलों, आपके पैसों और आपके रिश्तों और आपके अंदर की एतमाद से जुड़ा हुआ है। और यहाँ एक छुपी हुई बात है जो शायद आप अभी नहीं देख पा रहे, और वो ये है कि इस हफ्ते आपको एक ऐसा फैसला करना पड़ सकता है जैसे आप काफी अरसे से टाल रहे थे। क्या आप भी महसूस कर रहे हैं कि आपके अंदर सब्र कम हो रहा है और सोचें ज़्यादा हो रही हैं? कभी आपने नोटिस किया कि आप पहले की निस्बत ज़्यादा खामोश हो गए हैं और हर बात दिल में रखने लगे हैं? तो इसकी वजह ये है कि ज़ुहल आपके ऊपर जो है ना ज़िम्मेदारी और हकीकत का दबाव डाल रहा है। और ज़ुहल जब ऐसा करता है तो इंसान को हकीकत का सामना करना पड़ता है, चाहे वो हकीकत पैसों के बारे में हो, रिश्तों के बारे में हो या खुद अपने बारे में हो। और इस हफ्ते सूरज आपके तीसरे घर पर असर डाल रहा है, जो आपकी सोच, बातचीत, फैसलों और छोटे सफ़र से जुड़ा होता है। और इसका मतलब ये है कि इस हफ्ते आपको कोई अहम बात सुन सकते हैं, कोई मैसेज, कोई कॉल, कोई खबर या कोई सच जो आपकी सोच बदल देगा। और चाँद का असर आपकी जज़्बात को बहुत ज़्यादा हसास बना सकता है, जिसकी वजह से छोटी बात भी आपको बड़ी लग सकती है। और मरीख़ आपके माली मामलात पर असर डाल रहा है और चाँद का असर आपके जज़्बात को बहुत ज़्यादा हसास बना सकता है, जिसकी वजह से छोटी बात भी आपको बड़ी लग सकती है। और मरीख़ आपके माली मामलात पर असर डाल रहा है, जिसकी वजह से खर्चे अचानक बढ़ सकते हैं या कोई ऐसा खर्चा सामने आ सकता है जिसका आपने सोचा भी ना हो, तसव्वुर भी ना किया हो। इसलिए इस हफ्ते पैसों के मामलात में बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। ख़ास तौर पर हफ्ते के दरमियान में कोई भी रिस्क ना लीजिए, कोई भी बड़ी इन्वेस्टमेंट ना करें, किसी को पैसे उधार ना दें। और अगर कोई आपको कोई लालच दे कि यहाँ पैसे लगाओ, फ़ायदा होगा, तो फ़ौरी फ़ैसला ना कीजिए तो बेहतर है। क्योंकि और इशारा जो है ना नुकसान का, वो भी मौजूद है, लेकिन हर चीज़ बुरी नहीं होती, क्योंकि यही सारे एक मौका दे रहे हैं। अगर आप समझदारी से कदम उठाएँगे तो एक नया माली रास्ता भी खुल सकता है, और कोई नया काम, कोई साइड इनकम, बिज़नेस, कोई ऑनलाइन काम या कोई ऐसा आइडिया जिससे आप आहिस्ता-आहिस्ता पैसा कमाना शुरू कर सकते हैं। मगर शर्त ये है कि जल्दी नहीं करनी, सब्र करना है और मंसूबाबंदी करनी है, प्लानिंग करनी है। और अब अगर मोहब्बत और रिश्तों की बात करें, अज़दवाजी ज़िंदगी की बात करें, तो यहाँ भी एक खामोश तब्दीली जो है ना वो नज़र आ रही है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो हो सकता है कि इस हफ्ते बातचीत कम हो जाए, थोड़ी दूरी महसूस हो, कोई गलतफ़हमी पैदा हो या आपको लगे कि सामने वाला आपको समझ नहीं पा रहा। और यहाँ सबसे बड़ी गलती ये होगी कि आप खामोश रहेंगे, क्योंकि खामोशी इस हफ्ते मसला हल नहीं करेगी बल्कि बढ़ा सकती है। इसलिए बात करें मगर नरम लहजे में करें, इल्ज़ाम ना लगाएँ, बस अपने दिल की बात बताएँ। और अगर आप सिंगल हैं तो इस हफ्ते कोई पुराना शख्स वापिस आ सकता है, या कोई ऐसा शख्स जिसके साथ पहले बात हुई थी दोबारा राब्ता कर सकता है। मगर यहाँ जल्दबाज़ी यानी कि जज़्बाती फ़ैसला भी नहीं करना, जल्दी भी नहीं करनी, क्योंकि अभी सब कुछ वाज़ेह नहीं होगा। और फ़ैमिली के मामलात में भी थोड़ा दबाव महसूस हो सकता है, ख़ास तौर पर किसी बड़े की बात, किसी की तवक्कुआत या किसी ज़िम्मेदारी की वजह से आपको लग सकता है कि सब कुछ आप ही को सँभालना पड़ रहा है। और यही वो वजह है, ये वही वक़्त है जब इंसान थक जाता है और दिल में ये सवाल आता है कि क्या कोई मुझे भी समझता है? और अगर आप भी ये महसूस कर रहे हैं तो याद रखिए, ये वक्त गुजर जाएगा, ये परमानेंट नहीं है, ये मुस्तकिल नहीं है, ये टेम्परेरी है। ज़ोहल का सबक, टेस्ट हमेशा मुश्किल होता है, मगर बाद में यही सबक इंसान को मजबूत बनाता है। और इस हफ्ते एक हिडन ट्रुथ ये है कि आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा मौका आ रहा है जिसे आप पहले शायद पहचान ना सकें। ये मौका किसी नए काम, नए ताल्लुक, नए आइडिया, नए रास्ते की शक्ल में आ सकता है, मगर ये शुरू में मुश्किल लगेगा, आसान नहीं लगेगा।
اور زیادہ تر لوگ یہی موقع کھو دیتے ہیں کیونکہ وہ مشکل دیکھ کر پیچھے ہٹ جاتے ہیں. اس لیے اگر اس ہفتے کوئی نیا آئیڈیا نظر آئے تو فوراً انکار نہ کیجیے، پہلے غور کریں، سوچیں، سمجھیں، پھر فیصلہ کریں. اور اب اگر ہم دنوں کی بات کریں تو پیر اور منگل کو تھوڑی ذہنی الجھن ہو سکتی ہے، بدھ کو کوئی اہم بات یا خبر مل سکتی ہے. جمعرات مالی معاملات کے لیے حساس دن ہے، اس دن خرچ یا نقصان کا امکان ہے، اس لیے احتیاط کریں. جمعہ بہتر دن ہے کسی سے بات چیت، صلح یا منصوبہ بندی کے لیے، اور ہفتہ اور اتوار کو دل تھوڑا ہلکا ہوگا اور آپ کو لگے گا کہ چیزیں آہستہ آہستہ ٹھیک ہو رہی ہیں. اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، ہر چیز جو ٹوٹتی ہے وہ ہمیشہ نقصان نہیں ہوتی. کچھ چیزیں اس لیے ٹوٹتی ہیں تاکہ بہتر چیز آپ کی زندگی میں آ سکیں. اور شاید اس ہفتے آپ کی زندگی میں بہت کچھ ایسا ہو رہا ہے جو آپ ابھی برا لگ رہا ہے، مگر بعد میں آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ آپ کے حق میں بہتر تھا. اور اگر آپ اس وقت کسی مشکل سے گزر رہے ہیں، پیسوں کی پریشانی ہے، دل ٹوٹا ہوا ہے، کوئی آپ کو سمجھ نہیں پا رہا، آپ خود کو کھویا ہوا محسوس کر رہے ہیں، تو یاد رکھو اللہ کبھی انسان کو اس کی طاقت سے زیادہ آزماتا نہیں ہے. اور کبھی کبھی تاخیر اس لیے ہوتی ہے کیونکہ اللہ آپ کو وہ دینے والا ہوتا ہے جس کا آپ نے تصور بھی نہیں کیا ہوتا، سوچا بھی نہیں ہوتا. اس لیے صبر رکھیے، دعا کیجیے اپنے حق میں، جلدی فیصلہ نہ کریں، پیسوں میں احتیاط کریں، رشتوں میں نرم رہیں، اور سب سے اہم اپنے دل کو منفی سوچوں سے پاک کریں، بچائیں. کیونکہ اس ہفتے اصل جنگ باہر کی نہیں، اندر کی جنگ ہے. اور جو انسان اپنے اندر کی جنگ جیت لیتا ہے وہ زندگی کی بڑی جنگیں بھی جیت لیتا ہے. اور جاتے جاتے ایک بات ضرور یاد رکھیے، مشکل وقت ہمیشہ نہیں رہتا، مگر مضبوط لوگ ہمیشہ رہتے ہیں. جب سب راستے بند نظر آئیں تو یاد رکھو اللہ راستہ وہاں سے نکالتا ہے جہاں سے سوچ بھی نہیں سکتے آپ لوگ. مایوسی شیطان کی طرف سے ہے، امید مومن کی طاقت ہے. محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ کامیابی شور مچا دے. جو شخص اللہ پر بھروسہ کرتا ہے وہ کبھی اکیلا نہیں رہتا. آج کی تھکن کل کی کامیابی تحفہ بنتی ہے. صبر کرو، دعا کرو، محنت کرو، وقت بدلنے میں دیر نہیں لگتی دوستو. کبھی ہمت نہ ہارو کیونکہ اللہ تمہاری کوشش دیکھ رہا ہے. جو گر کر دوبارہ کھڑا ہو جائے وہی اصل میں جیتنے والا ہوتا ہے. اپنی خوابوں کو چھوڑو مت، بس اپنی محنت کو اور مضبوط کر دو. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہر ہفتے ایسی ہی رہنمائی، ایسے ہی ویڈیوز اور ایسی ہی باتیں آپ تک پہنچتی رہیں جو شاید آپ کہیں اور نہ سن سکیں، تو اس جگہ سے جڑے رہیں، یعنی کہ اس چینل سے جڑے رہیں. کیونکہ کبھی کبھی ایک بات انسان کو پوری سوچ بدل دیتی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اگلا ہفتہ آپ کی زندگی کا نیا باب شروع کر دے. مجھے ساتھ میں اجازت دیجیے. چینل ایسٹرو ڈیلی اردو جو آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس کو لائک کر دیجیے، اور ایسٹرو ڈیلی اردو چینل کو سبسکرائب ابھی کر لیجیے. بیل آئیکن آل دبا دیجیے گا، گھنٹی کا بٹن، اور بٹن سبسکرائب کا دبائیے، بیل آئیکن آل دبائیے، لائک کر دیجیے ویڈیو، اور ایک دوست کے ساتھ ضرور شیئر کر دیجیے گا اس ویڈیو کو. اور بہت سارے میرے ویورز نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا. میں ان سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، گزارش، درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. یہ آپ کا ایک ایک سبسکرائبر ہمارے لیے ایوارڈ ہوتا ہے. سو پلیز جتنا ہو سکے آپ سبسکرائب کر دیجیے گا. اینڈ اللہ پاک آپ سب لوگوں کو اپنے زمان میں رکھے اور ہمیشہ خوش رکھے. اور بہت ساری آپ لوگوں کے لیے دعائیں. جو مجھے کمنٹس کرتے ہیں میں سبھی کے کمنٹس ریڈ کرتا ہوں. اور اللہ پاک خوش رکھے آپ سب لوگوں کو. سبسکرائب کیے بنا آگے مت جائیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. کیپ واچنگ اینڈ تھینک یو سو مچ اگین اگر آپ نے سبسکرائب کر لیا ہے. اللہ حافظ، فی امان اللہ.